बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में दो तरह के लोग रहे हैं। कुछ को हम कहते हैं कि बहुत ही समझदार, अक्लमंद, दानिशमंद, दाना, और दूसरों को हम वैशी कहते हैं। और वैशी लोगों से ज़ाहिर वहशत होती है। इंसानी तारीख में उन अदवार को छोड़ के जब वैशी लोगों की हुकूमतें थीं और उनके असूल चलते थे और उनके तलवारें नंगी दोनों तरफ से घूमती थी और गर्दनें उड़ाती थी, जब जब वो इंसान जिनको अल्लाह ने इल्म दिया, हिकमत दी, दानाई दी, उन्होंने दुनिया में हुकूमत की, तो एक अंग्रेज़ी बड़ा शानदार मुसन्निफ है, वो कहता है, वॉल्टेयर उसका नाम है, वो कहता है कि वहशी जो लोगों की हुकूमतों के जो छोटे छोटे वक्फे हैं, उनके अलावा बाकी वक्त किताबों ने हुकूमत की, किताबों की दानिश ने, किताबों में से जो तारीख के असबाक थे उन्होंने हुकूमत की। इसी तौर पर यह कहा जाता है कि अगर किसी को सियाहत का शौक़ हो और वो किताबों की सियाहत पर निकले तो फिर वहाँ से तारीख से मुलाकात भी होती है, जोग्राफिया से मुलाकात भी होती है, शायरों से भी, अफसाना निगारों से भी, सियासतदानों से भी, तारीख दानों से भी, पहलवानों से भी, अहले इल्म से, अहले फ़िक्र से, अहले हुनर से। और ये सारे वो लोग हैं जो तारीख का हिस्सा होते हैं, तारीख का यूँ समझे हुस्न होते हैं। जैसे जैसे हमारा अहद पहुंचा तो मुझे लगता है कि तरक्की बेशुमार हुई, बहुत सारी नई चीज़ें बनी, हमारे काम की हैं, लेकिन धीरे धीरे इंसानों के साथ जो दानाई जुड़ी होती है और जो वो तारीख से, तारीख के असबाक से, किताबों से, ज़िंदगी से सीखते हैं, वो सीखने का अमल कमज़ोर हुआ। मैं कभी अगर तज्ज़िया करूं कि एक इंसान के लिए ज़िंदगी में क्या ज़रूरी है, यानी जब भी आप बच्चा नौजवान हुआ, नौजवानों से फिर वो मर्द बनता है, तो एक मर्द के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसकी ज़िंदगी के लिए, जो उसे खुशी देती हैं, जो सुकून देती हैं, सुरूर देती हैं, उसकी आंखों में चमक देती हैं, उसको कामयाबी का एहसास दिलाती हैं। तो मेरे ख्याल से तो सबसे ज़्यादा जो टॉप पे वो है उसकी इज्जत है। जब लोग उसको रिस्पेक्ट देते हैं, जब लोग उसका रिगार्ड करते हैं, जब वो लोग उसका लिहाज करते हैं, तो उसे लगता है कि आई हैव डन समथिंग, इट्स माई अचीवमेंट। अच्छा, दूसरा ये देखिए कि अगर दौलत के लिहाज से देखा जाए और मुकाबले पे इल्म हो, तो वहाँ हमें इल्म वाले ज़्यादा बाइज्जत लगते हैं, और दौलत वाले भी होते हैं, लेकिन ज़ाहिर इल्म के लिहाज से वो थोड़े नीचे होते हैं। तीसरा, आपके बारे में लोगों की परसेप्शन क्या है। पता चले आपने बहुत मेहनत करके फ्रॉम क्या कहते हैं बॉटम टू डाउन टू अर्थ आप जिंदगी गुजारी और बड़ी मेहनत से, मुशक्कत से, पर लोग आपके बारे में सोचते हैं कि आप चोर हैं। इसका मतलब है द परसेप्शन ऑफ द पीपल दैट प्रिवेल्स, ये एग्जिस्ट करती है और आप सारी उम्र उसकी वजाहतें करते रहते हैं। कहीं गलती हुई होती है जो ये परसेप्शन बनती है। चौथा, जो इंसानों के लिए, मर्दों के लिए मैंने इंपॉर्टेंट देखा है, प्लीज अपने बच्चों को, बेटों को खास तौर पे उनसे कभी कभी डिस्कस करना चाहिए, वो है उनका अपने बारे में जो सेल्फ कॉन्सेप्ट या सेल्फ इमेज क्या है। अगर आपका बेटा या आप खुद अगर मर्द हो, सोचते हो कि यसन मैं ये कर लूंगा और मैं फलां चीज से नहीं डरता और फलां चीज मेरे लिए नामुमकिन नहीं है, तो यकीन मानिए अल्लाह की कुदरत ऐसी कमाल की है कि आपके लिए वो रास्ते खोल देगी। आपके लिए इज्जत भी मिल जाएगी, वकार भी मिल जाएगा, मर्तबा भी मिल जाएगा। लेकिन ये जो लोगों की परसेप्शन है और ये जो सेल्फ इमेज है, इसमें आपको अपनी ज़िंदगी की बेहतियातियाँ, अपनी ज़िंदगी की मीननेस, या अपनी ज़िंदगी में जहाँ जहाँ आपसे कोताही हुई होती है, कहीं ऐसी गलती आपसे सरजद होती है कि देखने वाले आपके बारे में जो सोचते हैं कि ये इस काबिल नहीं है कि इसकी इज्जत की जाए। मैं बहुत सारी मौक़ों पे, बहुत सारे प्रोग्रामों में जब लोग मुझसे पूछते हैं कि सर अल्लाह ने दौलत भी दी है, इज़्ज़त भी दी है, घर भी है और अब मुझको मोहब्बत भी हो गई है, तो मैं उस वक्त लिटरली मुस्कुराता हूँ और पूछता हूँ कि ये मोहब्बत किस कैटेगरी में। एक कैटेगरी है जो कानून के अंदर है, जो शरा के अंदर है। एक कैटेगरी वो है जो अब दूसरे के घर में झांकते हैं, दूसरे के रिश्ते के साथ डाका करते हैं। मैं इसलिए ये डर के कहता हूँ कि मैंने जब किताब से इल्म पाया
تو وہاں میں نے اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے سنا کہ آپ نے جن چیزوں کو گناہ قرار دیا، اگر کوئی مرد اپنی بد نظری اور بدتین ہونا اور جو تعلقات کی خرابی ہے، یہ کسی عورت سے تعلقات اس کی اپنی ہمسایہ عورت سے ہو جائیں، تو اس کا گناہ عام عورتوں سے گناہ سے کہیں زیادہ ہے۔ آپ سوچیں گے کیوں؟ وہ اس لیے کہ جو ہمسائے ہیں ماجائے ہیں، رشتہ دار تو نہیں ہوتے، پر سب سے بڑا تصور یہ ہوتا ہے کہ ان کی عزت آپ کی نظر سے، ہاتھ سے، جسم سے محفوظ رہے گی، اور یہ صدیوں سے مانا جاتا ہے۔ یعنی ہمسائے کو تو اتنا حق دیا جاتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ کہتے تھے ہمیں ڈر لگتا تھا کہیں ان کو وراثت میں حصہ نہ مل جائے۔ کبھی کبھی مجھ سے جب لوگ رابطہ کرتے ہیں، وہ لوگ جو اپنی حد سے نکل کے کسی دوسرے کی حد میں جا کے، لائک اپنے دوست کی بیوی، دوست کے گھر گئے، آنا جانا ہوا، دوست کو کوئی مشکل ہو گئی، دوست کو کوئی غم ٹکرا گیا، دوست بیمار ہو گیا، آپ اسے ہاسپٹل لے گئے، اس کا علاج کرایا، پھر گھر چھوڑنے گئے، اور اس بیوی دوسرے شہر میں تھی یا اسی شہر میں تھی، اور آپ کا اب اس سے کلوز رابطہ ہوا، آپ نے دعائی کا پوچھا، کوئی مدد کا۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں۔ سوچئے کہ آپ نے اپنے دوست سے دوستی نبھائی، وفا نبھائی، اس کی مدد کی، اس کا علاج کرایا، اس کے گھر تک پہنچے، اب وہ بیمار ہے اور آپ اس کی مزاج پرسی کے لیے جاتے تھے، جنون یہ ثواب تھا، عیادت تھی، لیکن اس بیچ میں آپ کو دوست کی بیوی نے پرسو کر لیا، یا آپ کو وہ اچھی لگی یا اس کو آپ اچھے لگے، اسے لگا کہ یہ تو اچھا کھاتا پیتا ہے، گاڑی پہ آتا ہے، مسکراتا ہے، چونکہ جس کے ساتھ بندہ رہ رہا ہوتا ہے اس کی صحت کی خرابی، اس کے مزاج کی خرابی، دوسرا ہمیشہ بہت اچھا لگتا۔ اچھا، بالکل اس کے ساتھ جو دوسرے کیسز میں نے دیکھے ہیں کہ اگر بھائی چھوٹا یا بڑا ملک سے باہر ہے اور اس کی بیوی کی آپ ٹیک کیئر کرتے ہیں، شروع میں تو یہ رشتہ بہن والا ہوتا ہے، لیکن جہاں انسان کے من میں شیطان آیا تو ایک دم سے یہ رشتہ اپنی حد سے نکل جاتا ہے۔ اچھا، یہ وہ رشتے ہیں جس میں عام طور پہ لوگوں کو شک نہیں ہوتا، لوگ افیئر اس کو نہیں مانتے۔ زندگی میں یاد رکھیے گا، وہ رشتے سب سے خوفناک اور خطرناک ہیں کہ جہاں دوسرے شک نہیں کرتے۔ یہ عزیز و اقارب یا آپ کی قریبی جو کزنز ہوتی ہیں وہ رشتے، یہ آپ کے چھوٹے بھائیوں کی بیویاں یا بڑے بھائیوں کی بیویاں، جو ان کی ایبسنس میں آپ ان کے ساتھ ہنستے کھیلتے، انہیں لے کے جاتے یا ان کے کام کرتے یا ایون ان کے بچوں کے کام کرتے، یہ عام طور پہ گناہ کی اس دلدل میں لے جاتے ہیں کہ جو تاریخ بتاتی ہے کہ اس دلدل میں جانے کے بعد نہ عزت باقی بچتی ہے، نہ آپ کی وقار باقی بچتا ہے، اور اس پہ سے جو لوگ پرسیو کرتے ہیں وہ ایک دھوکے باز، ایک ایسے آدمی کو جس سے کسی کی عزت محفوظ نہیں ہوتی۔ میں کبھی کبھی ایسے دوستوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ جو ہی جس لمحے احساس ہو کہ آپ کی دوست کی بیوی اپنی حد کراس کر رہی ہے یا آپ کا دل حد کراس کر رہا ہے، دونوں ایکول گناہ گار ہوں گے، فوراً سے پیشتر اپنے دوست کو بلاک کر دیں، اس کی بیوی کو بلاک کر دیں۔ ایون کچھ لڑکیاں آپ کی بیوی کو یا آپ کی ماں کو بھی رابطہ کریں گی حال چال پوچھنے کے لیے کہ وہ آج کل آ نہیں رہے، میرے میاں بہت یاد کر رہے۔ یہ بہانہ ہے، یہ شیطان کا ایک چھوٹا جیسے پگڈنڈی ہوتی رستہ۔ فوری طور پہ اپنی بیوی کو بٹھائیے ساتھ اور اسے کہیے کہ اللہ نے مرد کو دنیا کی عقل زیادہ دی ہے، تو جو رستہ مجھے خوفناک اور خطرناک لگ رہا میں نے وہ بند کر دیا، آئندہ تم کسی کا میسج مجھ تک لے کے نہیں آؤ گے، چاہے وہ دوست ہو چاہے اس کی بیوی ہو، اٹس بلاکڈ۔ تو جب میرے ساتھ اعتبار ہے اور میں تمہاری زندگی کی ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوں تو میں ایک چیز کو برا تفصیل تم کو میں نہیں بتا رہا، بس آج سے یہ طے ہے کہ وہ ہماری زندگی میں نہیں ہے، اس لیے کہ وہ زندگی میں رہیں گے آئیں گے تو آپ کی زندگی کی جو پرسنل امیج ہے وہ تو برباد ہوگا ہی ہوگا۔ آپ خود اپنا جو چہرہ آئینے میں نہیں دیکھ سکو گے، لیکن ساتھ لوگ آپ کے بارے میں جو سوچیں گے ان کے منہ بھی کہیں گے، اور یہ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ منہ سے نکلی اور پھر کوٹھے چڑھی، پھر یہ یہاں سے وہاں تک جاتی ہیں کہ جہاں آپ اس کو سنبھال نہیں سکتے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ گناہ
लज्जत से शुरू होता है, जिस्म की चाहत से शुरू होता है, फिर हदों को तोड़ता है और उसके बाद आपके लिए कुछ बाकी नहीं बचता। जिस रास्ते जाना नहीं है उसका कभी किसी से पूछना नहीं चाहिए, और जिस लम्हे आपको अपनी गलती का एहसास हो जाए उस लम्हे वहीं ब्रेक लगा देनी चाहिए। अदरवाइज आप और आपकी ज़िंदगी और ज़िंदगी का पूरा सरमाया, और कभी कभी तो ख़ानदान का भी सरमाया, उस दलदल में जाके गिरते हैं जिसमें स्वाय रसवाई के पानियों के और कुछ बाकी नहीं बचता। आप डुबकियां खाते हैं और कोई आपको बचाने भी नहीं आता, आप वहीं डूबते हैं और इबरत की मौत पाते हैं। तो ज़िंदगी सिखाती है, सीख लेना चाहिए। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम।